कश्मीर का। नाज़रीन आदाब, शबे खबर की खसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज अहमद फैयाज। नाज़रीन, आप जानते हैं कि दूरदर्शन न्यूज़ के इस खसूसी शो के ज़रिए से हम आप तक मुख्तलिफ महकमों के हवाले से इंफॉर्मेशन पहुँचा देते हैं, मुख्तलिफ मामलात के हवाले से हम आपको जानकारी देते हैं। जहाँ हम कभी तालीम के हवाले से बात करते हैं, कभी सेहत से मुतलिक बात करते हैं। पिछले कई हफ्तों में हमने मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के बारे में आपको जानकारी दी, उनकी कारकर्दगी क्या है, सरकार के कौन से ऐसे स्टेप्स हैं जो सरकार आवाम की बेहबूद के लिए उठा रही है, उससे मुतलिक हमने कई प्रोग्राम्स किए। आज आपको इंतज़ार होगा कि किस मौजू पे बात करेंगे। जी हाँ, आज हम बात करेंगे एक ऐसे मौजू पे जो बहुत ही हसास मौजू है, बहुत ही इम्पॉर्टेंट मौजू है, और ये मौजू हम सब के साथ जुड़ा हुआ है। कश्मीर लफ्जन मजवानव जो यूजन ये अजुक मौजू यह सठा अहम मौजू, नहायत ज़रूरी मौजू, यहाँ पे अस सारे जन्दन ज़रूरत अत सन ज़रूरत तेज दपान अगर कुन जाए कुन गरस मज दह बच आठ बच आ इत कसान सारी बस ठीक, मगर अगर डॉक्टरस नश गो अकिस तमिस डॉक्टरस नश गो इस डॉक्टर जहनी सेहत के हवाले महारत थावान जहनी सेहत इलाज करान जरूर नेर इन दहन बचन मंस जहनी सेहत हवाले कह प्रॉब्लम कह मामला। चूंकि आपने पिछले कुछ दिनों से देखा कि मेंटल हेल्थ के हवाले से बाज़ाब्ता हफ्ता मनाया जा रहा है, और ये हफ्ता मनाने का सबसे अहम मकसद ये है कि इससे मुतलिक आवाम को बेदार करना है, आवाम को जानकारी देनी है कि जहनी सेहत जो है वो किस तरह से हम सही रख सकते हैं। बाज़ाब्ता हम आज के इस प्रोग्राम में बात करेंगे, बिल्कुल महीना भर इस सिलसिले में डिबेट्स होते रहेंगे, सिंपोजियम्स होते रहेंगे, आवाम को जानकारी दी जाएगी। चूंकि आज हमने भी इस सिलसिले में यहाँ पे एक डिस्टिंग्विश्ड पैनल को मद्दु किया है, हमारे साथ तशरीफ रखे हुए हैं यह प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब जो हेड हैं डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंसेज बादामवाड़ी जीएमसी श्रीनगर। प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब, हमारे शो में आपका वेलकम है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखे हुए हैं डॉक्टर शहजादा सलीम साहब जो मारूफ सोशियोलॉजिस्ट हैं और सामाजिक कारकुन हैं। आपका हमारे शो में खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब, चूंकि इससे पहले हमने आगाज में बता दिया आज के सब्जेक्ट के हवाले से, आज के इस मौजू के बारे में, इससे पहले कि हम इसके उन टाइपस पे बात करेंगे, काजेज क्या है, सिम्टम्स क्या है, टाइपस क्या है डिप्रेशन के या बाकी मामलात की, ये बताइए आगाज में हमें कि क्या कोई ऐसी स्टडी यहाँ पे, जम्मू कश्मीर में ऐसी स्टडी तो नहीं हुई जिससे ये पता चला कि आया यहाँ पे जहनी सेहत के हवाले से, मेंटल हेल्थ के हवाले से किस तरह की सूरत हाल है? जी फैज साहब, मैं आपको बताऊंगा, यहाँ कुछ स्टडीज हुई हैं, एक तो बाहर वालों ने की है, तो मैं उनके स्टडीज के बारे में बताऊंगा जो जिसमें हमारा रोल है। जी मैं अपने स्टडीज के बारे में बताऊंगा। मतलब एक स्टडी हुई है जो मेरे सामने है इस टाइम जी, इसका नाम है मेंटल हेल्थ इलनेस इन द वैली। ये 2016 में हुई है, ये हुई है बिटवीन इमहेंस, हमारा जो इंस्टीट्यूट है इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरोसाइंसेज कश्मीर, उस और एक्शन एड के दर जी। तो इसमें हमने कुछ एक दो डिस्ट्रिक्ट्स में देखी ये मेंटल इलनेस देखी वैली में। इसमें हमें बेसिकली मतलब जो हमारे कुछ डायग्नोस्टिक क्राइटेरियाज होते हैं, डायग्नोस्टिक क्राइटेरिया मीन कि अगर डिप्रेशन है उसके अपने क्राइटेरिया हैं, डीएसएम के क्राइटेरिया, आईसीडी-10 के क्राइटेरिया। तो नया जो डीएसएम आया है
उसमें उसको हम बोलते हैं DSM-5, वो क्राइटेरिया इसमें लगाए हमने। तो उस पेमेंट फेल लेकिन पैसे तो कट गए। गई मेरी मेहनत की कमाई। हो जाएगी भरपाई, फिक्र मत करे मेरे भाई। अगर डिजिटल ट्रांजैक्शन फेल हो जाए और अकाउंट से पैसे कट जाए तो बैंक वक्त से पैसे लौटाएगा, वरना कॉम्पेंसेशन की फराहमी, नहीं तो RBI के ऑम्बड्समैन से शिकायत करें आप। या बिल, मेरी फीस। RBI कहता है जानकार बनिए, चौकन्ने रहिए। के हिसाब से हमने स्टडी की तो उसमें जो हमें ये परसेंटेज आ गया, मैं ब्रॉडली बताऊंगा आपको। एक तो अगर मूड डिसऑर्डर्स लेंगे उसमें डिप्रेशन आता है, वो 6.9% आ गया हमारा जी। दूसरा आ गया इसको डिस्थाइमिया, वो हम आगे बताएंगे डिस्थाइमिया क्या होता है जी। वो हमें 1.5% आ गया जी। इसी तरह दूसरा मूड डिसऑर्डर्स में आता है बाइपोलर डिसऑर्डर्स जी। तो बाइपोलर डिसऑर्डर्स में हमारा आ गया 0.9% जी। इसी तरह है एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स जी। एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स में अगर हमारे आ गया पैनिक डिसऑर्डर एक है, वो आ गया 1.7% में जी। एक और इसको बोलते हैं हम एगोराफोबिया, हम आगे डिस्कस करेंगे ये क्या प्रॉब्लम है, जैसे आपने बताया आगे बोलेंगे। एगोराफोबिया आ गया 2.3% जी पॉपुलेशन में। सोशल एंग्जाइटी डिसऑर्डर आ गया 0.4% में जी। इसी तरह जनरलाइज्ड एंग्जाइटी डिसऑर्डर, जिसको शॉर्ट में हम GAD बोलते हैं साइकेट्री में, 0.7% में आ गया। इसी तरह OCD और रिलेटेड डिसऑर्डर्स, OCD के बारे में जैसे आपने बहुत लेक्चर्स सुने हैं, 1% पॉपुलेशन में हमें वो आ गया। इसी तरह पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर, जो पहले बहुत कॉमन हुआ करता था सोसाइटी में जब यहाँ कॉन्फ्लिक्ट स्टार्ट हुआ, वो हमें इस स्टडी में आया है 1%। इसी तरह साइकोटिक डिसऑर्डर्स आ गए 0.1% में, और सुसाइडलिटी का हम परसों भी मैंने एक प्रोग्राम किया ऑनलाइन सुसाइड पर, सुसाइडलिटी की जो केसेस आ गए वो आ गए 1.8%। ये एक जो मतलब लैंडमार्क स्टडी हमारे पास है जी। इससे पहले हमने एक स्टडी की जी, वो हमने की इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ MSF जो डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स हैं, और यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में, वो 2015 में होगी जी। तो उसमें हमने ये स्ट्रिक्ट क्राइटेरिया नहीं लगाए, उसमें हमने सिम्टम्स देखे जी, इसलिए उसमें इसका परसेंटेज बहुत मतलब ज्यादा आ गया। मतलब वो आगे मैं आपको बताऊंगा कुछ डिसऑर्डर्स के। बेसिकली हमने, अगर मैं डिप्रेशन बताऊंगा यहाँ, ये एक्चुअल डिप्रेशन नहीं है जैसे DSM-5 के हिसाब से वहां हमने डिप्रेशन देखा है, ये उसके सिम्टम्स हैं जी। मतलब प्रोबेबल इतने में हो सकता है कि डिप्रेसिव सिम्टम्स हैं, हो सकता है ये डिप्रेशन में जा सकते हैं, वो हमने देखे डिप्रेसिव सिम्टम्स 41% पॉपुलेशन में। ये हमने ओवरऑल वैली की। इसका ये मतलब है कि जो अभी आपने कहा कि हम कंसंट्रेट अभी करेंगे, जो 2016 में आपने स्टडी की, जो 2016 का आपके पास ये है, आपने इसमें जो अभी बहुत सारे मद्दों के हवाले से आपने बात की जी जी, इसमें आपने सुसाइड के हवाले से 1.8% का बता दिया जी जी। वो इनके अनुसार ज्यादातर ये हुआ वुशन تچنا ونان سر پا جانہ منس پہ پہ دپان سہ سا وچن وی پن پانے ختم کرتھ پہلے گناہ ہے دوسری بات یہ ہے کہ اس طرح کی حرکت جو ہے قانونی طور جرم ہے جی مذہبی طور اجازت نہیں ہے اپنے ساتھ زیادتی ہے لیکن اس کا جو آپ نے 1.8% بتا دیا 2016 یہ 16 کا لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی تعداد بڑھتی جا رہی جی جی آپ سے ہم جاننا چاہیں گے ڈاکٹر شہزادہ سلیم صاحب چونکہ آپ بحثیت سوشیولوجسٹ جی یہ بتائیے کہ جو ہمارے پاس سوسائڈ ریٹ اس وقت ہے جو اس میں بڑھوتری ہے کون سے ایسے محرکات ہوں گے کون سے ایسے ایشوز ہیں جن پہ اس طرح کے واقعات جو ہیں بڑھتے جا رہے ہیں فیاض صاحب آپ نے کافی بہت خوبصورت سوال پوچھا کیونکہ ڈاکٹر صاحب کی جو اسٹڈیز ہے مجھے لگتا ہے 7 سال پرانی ہے جی تو اچھی اسٹڈیز ہے لیکن مجھے لگتا ہے آج 1-2 سال میں ہی سماج میں بہت ساری تبدیلیاں رونما ہوتی ہیں جن کو کافی حد تک ہمیں سنجیدگی سے لینا چاہیے جہاں تک سوسائڈ کا سوال ہے پوری دنیا میں پورے عالم میں ایک سال میں 7,30,000 لوگ سوسائڈ کرتے ہیں اور اس میں سے ہر ایک سوسائڈ کے ساتھ 20 وہ لوگ ہیں جو اٹیمپٹ ٹو سوسائڈ کرتے ہیں جی یعنی 7,00,000 کو آپ کریں ملٹیپلائی 20 سے
तो आपको काफी बड़ा फिगर मिलेगा जी। तो ये तो दुनिया की सूरत हाल थी। जब हम अपनी वादी कश्मीर में आते हैं तो यहाँ पर आपको आप रोज आए दिन ये खबरें मिलती है कि फलानी ने दरिया में छलांग मारी, उसने अपनी जिंदगी का खात्मा किया, ये सुसाइड वहां पे नॉर्थ में हुई, साउथ में हुई, सेंटर में हुई। तो इंसान बौखला जाता है कि ये क्या बात है। और आपके सवाल के तनाजुर में मैं बताना चाहता हूँ कि हर एक सोसाइटी में एक बफर होता है, एक शॉक एब्जॉर्बिंग जो फोर्सेस होते हैं, कोपिंग स्ट्रेटजीज होते हैं। डॉक्टर साहब इनसे बखूबी वाकिफ होंगे एक माहिर नफ्सियात होने की वजह से। तो हमारी जो सोशियोलॉजिकल स्टडी है कश्मीरी सोसाइटी में जो मुहरिकात इस वक्त है वो ये कहते हैं कि काफी हद तक हमारे जो सामाजिक शॉक एब्जॉर्बिंग फोर्सेस थे मुतासिर हो गए। मैं आपको बताता हूं कैसी क्या चीजें। जैसे माहिर समाजियात का कहना है कि हर सोसाइटी में एक इंटीग्रेशन होता है और रेगुलेशन होता है। जब ये इंटीग्रेशन कम या ज्यादा होता है तो सुसाइड जन्म लेती है। सुसाइड को बांटा भी गया है चार हिस्सों में, एनोमिक सुसाइड, इगोइस्टिक सुसाइड, अल्ट्रिस्टिक सुसाइड एंड फैटलिस्टिक सुसाइड। मैं आपको इनका मतलब बताता हूं कि जब इंटीग्रेशन कम होता है यानी एक इंसान ये फील करता है कि अब मेरे साथ कोई नहीं है, मैं बिल्कुल तनहा पड़ गया हूं और जो भी मुझे उम्मीदें थी, एक्सपेक्टेशन अपने समाज से थी, अपनी गवर्नमेंट से थी या अपने हमसाया से, नेबरहुड से, बहुत सारे इंस्टीट्यूशन है, ऐसा नहीं कि हम किसी पर दोष दें बल्कि ये सारे मुहरिकात एक होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग में आ जाते हैं तो उसको लगता है कि इंटीग्रेशन कम हो रही है, वह खात्मा कर देता है। अगर ये इंटीग्रेशन ज्यादा हो गई, उसको लग रहा है कि बहुत सारे लोग मेरे साथ हैं और मुझे कौम का जज्बा है, जज्बात उसके बहुत बुलंद हो जाते हैं, तब भी वो सुसाइड करता है। देखिए आपने जो डॉक्टर शहजादा सलीम साहब आपने बिल्कुल अच्छे तरीके से हमें समझाया, आपने बताया डॉक्टर साहब ऐसे भी तबियत के हमें समझे थे वैसे जिम साथ का खातून या का मर्द अत नतीजस वातान यह सुसाइड यहाँ कर चूंकि यूजन अकिस इंसान सुंद जहनी सेहत हज अथ जहनी सेहत पे यह दार मदार कि आया बुस ठीक वनकनस तथ कर नाजरीन मे वान अगर बह पहनस मज पांचन मिनटन दोन मिनटन यह वस वस पान पानस त्र कि आया क्यान मे बसान वाकई तौर पांच मिनट ग्रे मिनट ग बस मे बहक पत्थर ते गो यूजन यह जहनी तौर इंसान अत सुसाइडस तान वातान इम सज लेवल क्या तुहद तुहद तजुर्ब कम सात हे इंसान अत टॉप अत वन कि अम कस्म कदम हे तुल फयाज सब बेसिकली अगर तुम गोडनेथ वो सुसाइड नमो यह एक्सट्रीम स्टेप जी अम लोगों कह ना कह प्रॉब्लम बिल्कुल तो तथा वो इत कौन तुम वो इंसान जी अत मत वे कि स्टडीज वर्ल्डस मन से गम इत डॉक्टर साहब वो कि वह रिसेंट वोन मे कर बेसिकली मैं स्टडीज अस टच कि मैं करो स्टार्ट अर्लियर पे लिहाजा वोस सुसाइड रेट पहले से हमें खाका दे तथा पेट वोस मैं वनकस क्या तो वनकस रेट ज्यादा तो मतलब बेसिकली यम ते स्टडी वर्ल्डस मन से गम या यम ये ते छे गम 90% केसेस से तिम आसा यमन के अंडरलाइंग साइकेट्रिक प्रॉब्लम छ आसा ओके मतलब यत मतलब तो न्यू डिप्रेशन छ स्किजोफ्रेनिया ऑलरेडी यमन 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 ऑलरेडी साइकेट्रिक बिल्कुल से इंपॉर्टेंट पॉइंट है। पच बाकी 10% यम केसेस छ रोजा तिमन छ बदल इश्यूज आसा यमिस ने मेजर साइकेट्रिक प्रॉब्लम आस के मगर 90% केसन छ ऑलरेडी आसान मेजर साइकेट्रिक प्रॉब्लम पे तमो सो सीवियर गिम से गो स्टेप निन खर मजबूर नंबर नंबर दू 10% रूद तमन तम हम डॉक्टर साहब ज्यादा वन मतलब सोशोलॉजिकल काज सोशल फैक्टर तम हको ब्रोह कुन डिस्कस कर मतलब इत बायोलॉजिकल काज साइकोलॉजिकल साइको सोशल फैक्टर्स तो मतलब गरस मो डिस्प्यूट कंसा या बाकी चीज गए क्या तो बेसिकली वन चीज अस ब्या ट्रेंड अस ब्रोह सुसाइड लाने ये सुसाइडी वनक बुथ तो सू ज्यादा एल्डरली पीपल मे स्टडीज वर्ल्डस मे गर ओवर वर्ल्ड मगर वो वन खास कर वैली मे वन तुम बोल आज लगे वोट यंग जनरेशन ज्यादा गाँव उकू गो तमन चीज वन बस कर चीज ऑडियंसन अर्ज यम जन बोजान आसान ये प्रोग्राम कि यु फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस बच्चन मन रूदमुत या यंग जनरेशन मन रूद मतलब बहुत तुम सब मोन यूथ मतलब बेगरी टीचर करा गरिक करा आज चुन तूत फ्रस्ट्रेशन टॉलरेंस बच्चन मन रूदमुत कह तथा वजूहत तथा पन्न वजूहत तो
پتہ چھ تم تم خاطر مجبور گسان تم چھ کی تم تیوت سٹپ وچھ بیاکھ چیز اکھ کتھ مگر خوش چھ مد نظر تھاون کی اگر کانس اٹیمپٹ کور انڈر لائن سائیکیٹرک پرابلم ماچ کی 99% گو میجر چنک لہذا چھ سائیکیٹرسٹ یا کانہہ مینٹل ہیلتھ پروفیشنل تم سٹھ چھ کنٹیکٹ تھاون کی مچھ انڈر لائن سائیکیٹرک پرابلم کشرس مزہ ڈاکٹر صاحب کہاوت اخ ژونٹ وچھ ژونٹ رنگ رنگ بالکل بھیا سے تو یہ کت جان چونکہ اگر ہم کچھ ٹائم پہلے کی بات کریں گے اگر کہیں پہ اس طرح کا واقعہ ہوا کرتا تھا سوسائڈ کے حوالے سے تمہچ اس زیادہ انفارمیشن واتا جلدی ٹیفن پیک کرو راجو موبائل چھوڑو ارے دیدی وہ بینک کا نمبر چاہیے ریفنڈ نہیں آیا ہے مل گیا ابھی کال کرتا ہوں دیدی بغیر نمبر چاچے اکثر جعلساز بینک کی نقلی ویب سائٹ اور فرضی نمبر سے پیسوں کی دھوکہ دڑی کرتے ہیں تو پھر صحیح نمبر بینک کی آفیشیل ویب سائٹ یا کارڈ پر آپ نے تو بچا لیا دیدی کام سے نہیں کرتا ہوں آر بی آئی کہتا ہے صحیح مالی برتاؤ کرے آپ کا بچاؤ کیا پتا اس نے لگا کیا چونکہ ونکینس اس یہ سوشل میڈیا آز سوشل میڈیا ذریعہ اگر ونکینس معمولی کن جائے کی پرابلم آس پہ انسان سو تات پہ وچان تو سہ الگی کیفیت اخذ تو یہ بتائیے کہ یہ جو سوسائڈ کیسز کو زیادہ ہائی لائٹ کرنا ان کو اس طریقے سے اس انداز سے کیا اس سے کوئی نگیٹو افیکٹ تو نہیں پڑتا ہے؟ بالکل فیاض صاحب, بیسیکلی میں نے پرسوں جب میں نے بتایا آن لائن ایک پروگرام تھا اس میں بھی میں نے پہلے یہ ڈسکس کیا سوشل میڈیا کا رول اسپیشلی ہمارا جو میڈیا ہے مطلب جو کزن یوس میڈیا ہے یہ ریسپانسبل میڈیا یتھ پہ ونکس کت کران وی ہیو ٹو بی ویری کاشس مطلب اخ چیز کرا بہ عرض سن یم زن اخبار وال جو اخبار والے ہیں کبھی یا جو سوشل میڈیا ہے اگر پہلے میں اخبار کی بات لیتا ہوں اگر کہیں سوسائڈ ہو گیا تو فرنٹ پیج پر آتا ہے اور ہائی لائٹ ہوتا ہے ایک ٹرم ہے سائیکیٹری میں ڈاکٹر صاحب بھی مجھے میں ان کی معذرت چاہتا ہوں یہ مجھ سے کریں گے سپورٹ کریں گے مجھے لگتا ہے کہ مطلب اس کو ہم بولتے ہیں کاپی کیٹ سوسائڈ جی کاپی کیٹ سوسائڈ یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی نے سوسائڈ کیا تو وہ میڈیا میں آ گیا تو جن کے پاس کچھ لگتا ہے کہ وہ کریں گے سوسائڈ دے فالو دیٹ صحیح بات اور کچھ کیسز ایسے بھی بہت کیسز ایسے بھی ہو گئے ہیں ایک وردر سنڈروم اس کو بولتے ہیں کاپی کیٹ سنڈروم کو اس سوسائڈ کو بھی اس میں ایک بندے نے سوسائڈ کی ہے تو اس کا ایک پیج کھلا ہوا تھا کتاب کا جی تو پھر جب کئی لوگوں نے وہ یورپ میں ہوئی ہے کچھ سوسائڈ تو پھر کئی لوگوں نے وہی فالو کیا اور وہی ناول وہ پڑھ رہے تھے اس کا مطلب ہے ڈائریکٹ افیکٹ صحیح بات ہے ڈاکٹر شہزاد صاحب تو ون تو ات یوزن ڈاکٹر صاحب بالکل اس مون کہ ایم ایک افیکٹ پیوان کہ زیادہ تات سو ہائی لائٹ کرن سو تت کنیت یہ دیون تو آپ کا کیا اس میں کہنا ہے دیکھیے ایک امریکن ورڈ ہے اس کو بولتے ہیں ٹپنگ پوائنٹ جیسا آپ نے بولا ژونٹ وچھ ژونٹ رنگ رٹان اتھ کن سات ماس ہسٹیریا تہ یا ہپناٹک سائنس اخ کہ یل اکس انسانس چکر یوان گش یوان چھ امس وچھان وچھان چھ تر نفر تہ پیوان گش یوان یہ چھ اکھ قدرتی نظام اخ یتھ انسٹنکٹ ونو اس چونکہ ڈاکٹر صاحب فرمو بہ یس بیسکلی اتھ پہ یم بہ مگر یم ذریعہ یم امہ کتھ ذریعہ کہ یم سائیکاٹک پرابلمس چھ تہ بی اکس کامن انسانس اتھ درمیان مطلب سائیکیٹرک اِلنس تو بیٚیہِ کامن انسانس یُس نارمل انسان آسہِ اتھ منٛز چھُ اکھ بوٚڑ دُنیا اکھ بہٕ ڈاکٹر صٲبن فرمو کہِ 10% چھُ اکھ مے بی یِمن آسہِ 90% اکھ سانہِ ساینس یُس مطلب سٲنۍ تحقیق چھُ تتھ منٛز چھُ مےٚ باسان زیادٕ پہن چنک اتھ منٛز یِم اتھ منٛز یِوان چھُ فار ایٚگزامپٕل یِم اتھ 10% کھۄتہٕ زیادٕ مطلب یہِ چھِ پنٕنۍ پنٕنۍ سٹڈی تہٕ یِہنٛز سٹڈی چھِ مےٚ مطلب یِم کہِ یہِ وِتھ رِگاڈ وِتھ دیٹ سٹڈی اینڈ وی ہیو اوَر اون سٹڈی اور یہِ اچھی بات ہے ڈِبیٹس اس پہ ہونی چاہیے کہِ ییٚلہِ کامن انسانس پٮ۪ٹھ تہٕ سایکیٹرک منٛز چھُ اکھ بوٚڑ دُنیا اکھ کینٛہہ ہسا چھِ میریٹل یِم پرابلمز چھِ وٕنکیٚن زیادٕ ڈومیسٹک وائلنس بھی ایک کافی حد تک مطلب ٹالرنس جیسے انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے بولا ٹالرنس اور ریزیلینس کا برداشت شروع روز تو برداشت کم تو یہ کامن انسان آسان امس چھنہٕ مزٕ آسان ہسٹری تہِ کہینۍ کلنکل ہسٹری تہِ آسان سائکیٹرک اِلنیسٕچ کہینۍ یا فار ایگزامپل بہت گھر میں ہمیں ریگولیشن زیادہ ہے بچے پہ ریکریشن یہاں ہماری سوسائٹی میں کم ہے یا ریڈیوسڈ انوائرمنٹ میں ہم رہ رہے ہیں اور یہ چھنہٕ فورٹ نائٹلی گژھان کینٛہہ
मतलब कॉल उस ट्रस्ट सुमन कोलम सुसाइड, नो, ये हमारी सोसाइटी में काफी दहाइयों से ये चीजें जो का क्या, आप, आप, आप हमें इस तरह से समझाइए कि आपको क्या लगता है कि यूजन ये एक्सनिमो स्ट्रेसेस अत क्या ज्यादा पहा वजह छु ये थी ये मतलब बुझुस्तो इस पर दिवा सर्न सोसाइटी छु हर किस पर में वन कल्चरल फैक्टर अ कोहिजन छ आसान सोशल फैब्रिक छ आसान क्या सो दहाई पर बुझु तो ये फुट सोन को कोहिजन पर अस बेसिकली हम दरवाजा बंद करके हैं अगर घर में तीन मेंबर्स है तीन रूम्स में रहते हैं तीन के पास मोबाइल सेट्स है डॉक्टर साहब इत्तेफाक करेंगे शायद इस चीज से और एक आइसोलेटेड सेक्लूडेड सोसाइटी में हम रह रहे हैं ये तो मैं पानी हमसाय सो चुकी हूं हमसाय चाह कोपिंग स्ट्रेटेजी जब आप किसी दोस्त से मिलते आप उसको दिल की बात बताते आप देखिए आप कितना हल्का होते हैं उस जमाने में औरतें हमारी जो है बाहर पानी लाने जाती नदी नालों से वहां दूसरे औरतों से मिलकर अपने दिल का बोझ हल्का करती थी आज हम बच्चे को बोलते हैं कि आपको चार दीवारें में रहना है बचपन से ही ये मोहरिका तो बड़े हो जाते बच्चे के साथ ही जो उसके जहन में पाइवस्त करते हैं बचपन में उसको हम बोलते हैं कि आप इस नेबर के साथ नहीं खेलना इस नेबर के बच्चे के साथ नहीं खेलना उस नेबर के बच्चे के साथ नहीं खेलना स्कूल आना हम वहां से नदी नालों में नहाते थे कूदते थे बाग बाग में जाते थे गांव रूरल सोसाइटी में खेतों में जाते थे अर्बन में घूमते फिरते थे। डॉक्टर शहजादा सलीम साहब आते मैंने बस ये कहते चूंकि प्रोफेसर साहब भी इससे इत्तेफाक करेंगे कि जो आपने बात कही कि मतलब एक पेरेंट जो है पेरेंट नजर रखता है अपने बच्चों पे कि होते एक चीज के लिए ये लाजमी भी है आज के दौर में अगर वनकस वो अगर कंस मलिस बच्चे जच्चे त्रे पे सू दपे ऐसी फलानी सत पक हो सकता है सह मेन प्रॉब्लम सी परेशानी मे इन्वॉल्व सू बच्चे तम सन्स ड्रग एडिक्शन बड़े मतलब प्रॉब्लम वन तो मलिस माजे हमेशा यह कोशिश कि यह गोस गलत सोहबत लगन कह तो डॉक्टर मोहम्मद मकबूल डिस्कस यह रिसेंट स्टडी अस कोरमुत डिपार्टमेंटन 2020 जी गो पर्सी स्टडी सैन डिपार्टमेंटन कर ड्रग एडिक्शन तुलना मसला जी मतलब अत मज वो तुम सुसाइड इशू ग या तुम अचानक व पलन गो क्या अमस गो हार्ट अटैक मुमकिन हे हार्ट अटैक सोद कहान एडिक्शन पेशेंट्स में बिल्कुल मतलब अत मज कि यह कर तमाम डिस्ट्रिकन मज 2022 स्टडी ये जन इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ तो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंटन से अत मज सपोर्ट कोरमुत डॉक्टर साहब येस तो अत मज आए लबना ओपियाइड नाव ब्रोह आमत 85.3% मज आमत फॉलोड बाय कैनबिस कैनबिस गो चरस वरस 11.60% गो ब्रो ये ले स्टडी आस करें कि डिपार्टमेंट स्टडी कर चरस गोडनिकस नंबर पे वस वो तुम ओपियाडन पे वह खल यह नंबर अख ये अत मे मतलब ये तो अम ब्या मज यो पत इंजेक्शन हिरोइन जन ब्राउन शुगर या बाकी हिरोइन इंजेक्टेबल ड्रग अम 52.3% मानू 52% मतलब अत मे चांसेस पे अमस हे बाकी प्रॉब्लम हेकन अमस गमस हे इन्फेक्शन ग सडन डेथ हे पेशेंटस ग डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार सबन सठा अख वाक वो सठा अ इशू यमो वो कि ड्रग एडिक्शन जन मतलब वनकस ड्रग एडिक्शन मसल चलान तो तथा सिलसिलस मजन सरकार ते कोशिश करान पुलिस डिपार्टमेंट ते कोशिश करान इस करो तथा सिलसिलस मजन ते बिल्कुल अक सीरियस स्टार्ट तथा मुतलिक ते करो इस कात मगर ये सो वन जन डॉक्टर साहबन वनी फरमो कि इंजेक्शन हसा चे इस्तेमाल करें जन ड्रग एडिक्टस चाहिए चूंकि अक खास अक मसल पेम ये याद जन डॉक्टर साहबन वो कि हार्ट अटैक्स ग या तथ कह इशूज ग पेशेंट आव अकिस हॉस्पिटलस मज एडमिट करहस टाइम गोरखोज कर नजर दित आव यह वह आया अमिस पेशेंटस क्या प्रॉब्लम कहीं कुनी कस्म गो तेमिस मतलब यम जन तेमिस एग्जामिनेशन करना आए तो तम पत गो सू बे आव तेमिस वह फाइनली आव तेमिस यह वह अमिस स्वेलिंग अमिस वरम हार्टस गुमुत बहरहाल पत आव वह अत क्या रीजन अत क्या कारण स्टडी करान करान अत यह पूरा तहकीक करान करान ननो कि यह ड्रग एडिक्ट
یہ سہ انجیکشن اخ استعمال کورمت یس زن گڈ اخ اکس چھ کران پتہ سوئی یوان استعمال کرنے پتہ بیاخ کران پتہ بیاخ کران گو امی قسمک انفیکشن پھیلو یہ ووت باضابطہ پٹ ہارٹس تان تات گئی سویلنگ گو یہ اگر یت کی واقع گسن بالکل جو آپ نے ڈاکٹر صاحب بتا دیا ایک واقعہ مجھے یاد آیا کہیں سے ہم نے دیکھا تھا تو یہ بتائیے کہ یہ جو اب یہ ڈپریشن ہے ہم کس طرح سے اس کو کم کر سکتے ہیں سوسائٹی میں اس کا جو اس وقت کا گراف ہے کیا ہمیں ایسا کرنا چاہیے کہ ہمیں زیادہ مطلب ایکسپیکٹیشنز کی وجہ سے یہ ڈپریشن زیادہ ہے کون سے ایسے محرکات ہیں کس طرح سے اس میں کمی جیسے ڈاکٹر صاحب نے پہلے بتایا کہ جو ہماری لائف تھی تو لائف سٹائل ہمارا چینج ہو گیا جو رہنے کا ڈنگ ہے وہ ہمارا چینج ہو گیا مطلب بون اتکنتی تو ہے کہ مطلب جو جوائنٹ فیملی سسٹم ہو سکے تک مزہ اخ سپورٹ ڈاکٹر صاحب کرنے میں سے ایگری تو تک مزہ اخ سپورٹ ملان ونکس اس تھی وچو مطلب بز تم دنوے یوزلی جاب کر بچے گھنٹہ چور بجے یا چار بجے گھر جاتے ہیں وہاں چابی بھی نہیں ہوتے کبھی تو اس طرح یہ سٹریس زیادہ ہو رہی ہیں آپ کا کوشچن کیا تھا فیض صاحب اس کے لیے کیسے ڈپریشن کم ہوگا ہاں کیسے کم ہوگا تو مجھے لگتا ہے کہ اب وی کین ناٹ چینج دیٹ اب جوائنٹ فیملی میری بھی تھی وہ بریک ہو گئی تو اب نیوکلیئر فیملی میں آ گیا تو میں یونائٹ نہیں کر سکتا ہوں لیکن کم سے کم کچھ سٹیپ اٹھا سکتے ہیں مثلاً جو آپ نے یہ بات بتا دی یہ بتائیے دیدی نوکری مل گئی ارے واہ مبارک ہو پھر تو ڈھیر سی شاپنگ ہاں دیدی نیا موبائل جینز جیکٹ ہیرو شہزادے تنخواہ سے پہلے ہی خرچ انسٹنٹ قرض بھی تو ملتا ہے پہلے بجٹ بنانا سیکھو پھر خرچ کرو پر دیدی دیکھو کمائی کا ایک حصہ ہمیشہ بچانا چاہیے لیکن دعوت دینے سے نہیں بچو گے تم ہاں دیدی دعوت میری بجٹ تمہارا آر بی آئی کہتا ہے صحیح مالی برتاؤ کرے آپ کا بچاؤ کہ جوائنٹ فیملی کے حوالے سے آپ نے بات کی برو ہسا ایسا سا یہ کواٹ آج ایسا گئے الگ الگ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ونکینس یہ گو یم زن ڈومیسٹک ایشوز وائلنسز وغیرہ تو تت مز گو تپر گو تمیک گراف زیادہ نہ نہ سو شو بالکل مطلب کنٹراڈکٹری سٹڈی اگر آپ مجھے معاف کریں بتاؤں ہماری جو سوشل ویلفیئر کی سٹڈی ہے اور میرا اپنا ذاتی جو ریسرچ جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جوائنٹ فیملی سسٹم میں ڈومیسٹک وائلنسز بھی کم تھے کیونکہ ہم نے لیٹسٹ میں آپ کو کیس اسٹڈی ایک بتاتا ہوں ایک ڈومیسٹک وائلنس کیس آیا کیونکہ ہمارا ڈپارٹمنٹ جو ہے ڈیزیگنیٹڈ کیا گیا ہے سپریم کورٹ آنریبل سپریم کورٹ آف انڈیا نے پروٹیکشن آفیسر اوور آل ہی میں بتاتا ہوں سر وہ یہ ہے کہ جتنے بھی ہمارے ڈومیسٹک وائلنس ایشوز ہے اس میں سے ہم نے جو ہمارا چنک ہے سوسائٹی اور کمیونٹی کا جو ہماری فیلڈ اسٹڈیز ہے فیلڈ ریسرچ ہے وہاں پر بہت ہی کم میجر کیسز ہمیں ڈومیسٹک وائلنس ان فیملیز میں ملے جہاں جوائنٹ فیملی تو میں بتاتا کیوں وہ بھی میں بتاتا ہوں أکس جوائنٹ فیملی مجھے انسان بسان آسان یہ اخ انسٹیٹیوشنل میرج اتھ یہ انڈیویجول چوائس واریاہ کم انسٹیٹیوشنل چوائس آسان یہ تو پہ امہ باقی ڈفرنٹ نمبرس آسان اگر بزن دون تھوڑا زگ زگ تہ گسان وہ اس پہ پانی پھیرتے ہیں یہ ہم نے خود دیکھا فیملی میں گئے ان سے بات کی سپری ہمارے ہائی کورٹ سے آیا تھا پیٹیشن اس پیٹیشن پہ غور کر کے جب آپ ان سے ملے تو وہ مسئلہ وہی سالو ہو گیا کیونکہ فادر نے کہا نا امس سے پرابلم مختصر میں یہ بتاؤں گا سر جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ ہم اب سٹون ایج کی طرف واپس نہیں جا سکتے ہیں اگر جوائنٹ فیملی ایکسٹینڈ فیملی تھی اب ہماری نیوکلیئر فیملی ہے میرے خیال سے کچھ اسٹیپس جو جیسے انہوں نے فرمایا کہ لے سکتے ہیں جیسے ہمیں سوشل ریلیشن شپ زیادہ بڑھانی چاہیے اپنے دوستوں سے ریلیٹیوز سے کیونکہ یہ کافی بفر اللہ تعالیٰ نے اکثر نظام تھوت کہ اکس انسانس سے بیس انسانس سے شوب یہ امس کت کر بوجھ گا ہلکا نمبر ون نمبر ٹو جو ہم ریڈیوسڈ انوائرمنٹ جیسے آپ نے آغاز میں بولا تھا سوشل نیٹورکنگ جو ہمارا سوشل میڈیا ہے اس کا تھوڑا کم استعمال کیا جائے جیسے کم سے کم اپنے بیڈ روم کو ہم کم سے کم بنا سکتے ہیں نو یہ نیٹورک زون فون باہر رکھے سوتے سمے کچھ لوگوں میں انسومیا بھی ہے ان میں بھی ڈپریشن بڑھتا ہے جب وہ رات دیر تک سوشل میڈیا پہ رہتے ہیں تو نیند بھی کم آتی ہے تیسری بات یہ ہے کہ ہم استوار کریں ہمارے نیبرہڈ میں کمیونٹی میں جیسا فیملی میں ریلیشن شپ ہے ویسا وہاں پر بھی ریلیشن شپ ہے اور سماجی ذمہ داری میں زیادہ حصہ لے لیں اسے بھی سٹریس کم ہو جائے اور میڈیٹیشن جو ہے ہماری ہر ایک مذہب میں اور کم سے کم اپنے مذہب کی بات کی تو جو ہماری پریئرس ہے وغیرہ جو ہے یہ میڈیٹیشن کا بڑا اثر سورس ہے ان کو استوار کیا جائے بہت بہت شکریہ اس سے میں اس میں بتانا چاہتا مطلب اگر ہم اب علیحدہ ہیں جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا اگر ہم اب علیحدہ ہیں لیکن کم سے کم فیملی گیٹ ٹوگیدر کر سکتے ہیں صحیح بات ہے بالکل اس سے تھوڑا انٹریکٹ کر سکتے ہیں باقی بیچ میں رکھ سکتے ہیں فیملی گیٹ ٹوگیدر کس طرح میسج ایک اور یہ ہے چیز ہے کہ
जैसे आपने एक्सपेक्टेशंस का किया, अब टाइम थोड़ा चेंज हो गया, एज डॉक्टर साहब सेड कि वी कैन नॉट गो बैक टू दैट लाइफ, तो कम से कम एक्सपेक्टेशंस को अब उतना नहीं रखना है, मुझे आपसे उतने एक्सपेक्टेशन नहीं रखने, मतलब मैं मुझे आपने थोड़ा दुख दिया तो फिर मैं इसी पर जाऊंगा तो इसी में डिप्रेशन में जाऊंगा, फिर वो थोड़ा कम करना है। जी जी, वो कम कर। प्रोफेसर मोहम्मद मकबूल डार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर को अपना कीमती वक्त दे दिया, बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर शहजादा सलीम साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाजरीन मोहतरम, तुम्हें सठा सठा शुक्रिया तुम वो वैसे आई डी घंट पैठन यु जन यह सोन यह मौजू रूद, चूंकि अत पा कत कर जरूरत अस वखरस अथ नतीजा जगर कंसि इंसानस जहनी सेहत हवाल कह प्रॉब्लम यु जन डॉक्टर साहबन फरमो कि जन एक्सपेक्टेशन उम्मीद कि तम ग हना कम कर अगर थवे न अजक जमान मज तो पुन सेहत रोज ठीक, जहनी सेहत रोज ठीक तो जिसमानी सेहत त रोज ठीक, तिकाजि अगर अकिस इंसानस कलस दोद तकलीफ चु तो ब्याह इंसान हेक तेमिस कह दादिस कमी करितन, इंसानस पज पन्ने सेहत ख्याल थावन, चाहे सु जहनी सेहत चु चाहे सु जिस्मानी सेहत चु, उम्मीद कम थावनी पनुन पान खुश तो खुशहाल थावन। अजुक प्रोग्राम वार्तावन यतियान, अगले शुमारे में एक और मौजू के साथ फिर हाजिर खिदमत होंगे, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ नासिर। ये विशाल है ना, इसका सब प्रॉपर चलता है। कल इसके बैंक खाते में 15,000 रुपए का फ्रॉड हुआ है, पता है? पर कोई टेंशन ही नहीं इसको, देख। टेंशन क्यों, मेरी कोई गलती ही नहीं थी, फिर भी फ्रॉड होने पर मैंने फौरन बैंक को इन्फॉर्म कर दिया। आरबीआई कहता है अगर आपके अकाउंट से किसी ने धोखे से पैसे निकाले हैं तो बैंक को जल्द से जल्द इन्फॉर्म कीजिए। 3 दिन के अंदर इन्फॉर्म किया तो कोई नुकसान नहीं होगा, जितनी देर करोगे उतना ज्यादा नुकसान। और सुन, सब चलता नहीं, प्रॉपर चलाना पड़ता है। आरबीआई कहता है जानकार बने, चौकन्ने रहे।